बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कलीम और आज की इस लेक्चर में हम स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस को पढ़ेंगे। तो स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस से क्या मुराद है? स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस का मतलब ये है कि कौन कौन से सब्जेक्ट या कौन कौन से कंटेंट हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ेंगे। तो पॉलिटिकल साइंस का जो स्कोप है वो बहुत वसी है। इसमें बहुत सारे कंटेंट हैं जो हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ेंगे। पहले जमाने में जो पॉलिटिकल साइंस की स्कोप थी वो बहुत नैरो थी, लेकिन अब पॉलिटिकल साइंस की जो स्कोप है वो वसी हो चुका है। तो बहुत से सब्जेक्ट है, बहुत से कंटेंट है जो हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ते हैं। तो वो कंटेंट जो हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ते हैं तो वो स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस कहलाती है। तो इसमें पहला नंबर पर है स्टेट। पॉलिटिकल साइंस में हम स्टेट के बारे में पढ़ेंगे कि स्टेट क्या है। जैसा कि गवर्नमेंट ने डिफिनीशन दिया है कि पॉलिटिकल साइंस जो है वो बिगिंस एंड एंड्स विद स्टेट। पॉलिटिकल साइंस जो है ये शुरू भी स्टेट से होता है और खत्म भी स्टेट पर होता है। तो ये हम स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस में पढ़ेंगे कि इसमें हम स्टेट की जो प्रेजेंट है, इसकी जो पास्ट है, इसकी जो फ्यूचर है, ये सारे हम पॉलिटिकल साइंस की स्कोप में पढ़ेंगे। इसकी ओरिजिन किस तरह हुई स्टेट की, इसकी जो मुख्तलिफ थ्योरीज है इसके बारे में, तो वो सारी चीजें हम इसके बारे में पढ़ेंगे। जितने भी इंस्टीट्यूशन है जो कि स्टेट में काम करती है, स्टेट के अंदर काम करती है, तो वो सारे इंस्टीट्यूशन हो गए, तो वो हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ेंगे। नेक्स्ट है पॉलिटिकल सिस्टम। हर मुल्क का जो पॉलिटिकल सिस्टम होता है तो वो मुख्तलिफ होता है। जो पॉलिटिकल फिलासफर्स है तो उन्होंने पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में मुख्तलिफ जो है मॉडल पेश किए हैं कि पॉलिटिकल सिस्टम जो है ये किस तरह बनती है, ये किस तरह काम करती है। तो ये सारे हम स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस में पढ़ेंगे कि पॉलिटिकल सिस्टम क्या चीज है, ये बनती किस तरह है और ये किस तरह काम करती है। ठीक है। नेक्स्ट है गवर्नमेंट। जैसे कि डिफिनीशन है पॉलिटिकल साइंस की कि पॉलिटिकल साइंस इज द स्टडी ऑफ स्टेट एंड गवर्नमेंट। पॉलिटिकल साइंस जो है वो स्टेट और गवर्नमेंट की स्टडी है। तो स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस में हम गवर्नमेंट को भी पढ़ते हैं कि गवर्नमेंट क्या चीज है। गवर्नमेंट की अगर डिफिनीशन की बात हम करें तो गवर्नमेंट इज ए मशीनरी which run the state। ये एक मशीनरी है जो कि स्टेट को चलाता है, या स्टेट इन एक्शन इज कॉल्ड गवर्नमेंट। या हम कह सकते हैं कि गवर्नमेंट इज द इंजन ऑफ द स्टेट। गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट इज द इंजन। गवर्नमेंट जो है ये स्टेट का इंजन है। तो पॉलिटिकल साइंस में हम गवर्नमेंट के बारे में पढ़ते हैं, इसकी फॉर्म्स के बारे में पढ़ते हैं, इसकी जो ऑर्गन्स के एग्जीक्यूट किया है, जुडिशरी किया है, लेजिस्लेचर किया है, तो ये सारे हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ते हैं गवर्नमेंट के बारे में डिटेल से। नेक्स्ट इसमें हम पॉलिटिकल एटीट्यूड पढ़ते हैं पॉलिटिकल साइंस की स्कोप में। जैसे कि इसके नाम से जाहिर है कि पॉलिटिकल एटीट्यूड, तो हर बंदे का जो एटीट्यूड जो है वो मुख्तलिफ होता है दूसरे से। बंदा एक वक्त किसी एक लीडर को फॉलो करता है और बाद में किसी दूसरे को फॉलो करता है। हर एक का अपना अपना रवैया होता है। कोई किसी पार्टी को वो सपोर्ट करता है, कोई किसी और पार्टी को सपोर्ट करता है। तो हर किसी का अपना एक कॉन्सेप्ट होता है, एक पॉलिटिकल एटीट्यूड होता है। तो स्कोप ऑफ पॉलिटिकल साइंस में हम पॉलिटिकल एटीट्यूड भी पढ़ते हैं और ये बहुत जरूरी होता है। अगर हम देखें तो एक बंदा इस वक्त किसी और पार्टी को वो सपोर्ट कर रहा होता है, लेकिन अगर आप इससे पूछे कि 5 साल पहले वो किसी और पार्टी को वो सपोर्ट करता होगा, तो अगर इससे पूछे कि उस वक्त आप इस पार्टी को क्यों सपोर्ट कर रहे होते, आपने वो क्यों सपोर्ट किया उस वक्त,
تو وہ کہے گا کہ بھائی مجھے اس وقت علم نہیں تھا. تو یہ پولیٹیکل ایٹیچیوڈ جو ہے اس کو پڑھنا بھی بہت ضروری ہے. تو یہ بھی ہم اسکوپ آف پولیٹیکل سائنس میں پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ ہم پولیٹیکل فلسفی ہے تو وہ بھی ہم اس میں پڑھتے ہیں. پولیٹیکل فلسفی اس میں جو ہے وہ دو قسم کے ہیں. ایک اسلامک پولیٹیکل فلسفی ہے اور دوسرا جو ہے وہ ویسٹرن پولیٹیکل فلسفی ہے. تو جو پھر اسلامک اور ویسٹرن کو دونوں کو پھر وہ جو ماڈرن ہے اور ایک کلاسیکل ہے یا ایشین ہے تو یا ٹریڈیشنل ہے, اس میں وہ ڈیوائڈ کیا ہے. تو اگر ٹریڈیشنل کی بات کریں تو ویسٹرن پولیٹیکل فلسفی میں ٹریڈیشنل کی بات کریں تو اس میں ارسطوٹل کا نام آتا ہے جسے اردو میں ارسطو کہتے ہیں, اور اس میں سقراط کا نام آتا ہے جسے سقراط, اور اس میں ایک پلیٹو جس کو اردو میں افلاطون کہتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ پولیٹیکل فلاسفر ہے اور یہ ٹریڈیشنل پولیٹیکل فلاسفر ہے. اور یہ جو سقراط ہے ارسطو جو ہے ارسطوٹل, تو اس نے ایک کتاب بھی لکھا ہے جس کا نام ہے پولیٹکس. اور یہ جو سقراط ہے یہ ارسطو نے یہ کتاب لکھا ہے. اور یہ جو سقراط ہے تو اس نے کتاب لکھا ہے, سقراط نے نہیں لکھا ہے, افلاطون نے لکھا ہے, پلیٹو نے. تو اس نے کتاب لکھا ہے ریپبلک, جو کہ پولیٹیکل فلسفی کے بارے میں ہے. تو وہ بھی ہم پولیٹیکل سائنس کے اسکوپ میں پڑھتے ہیں. اگر ہم اس کی ماڈرن جو تھنکر ہے, جو ماڈرن فلسفر ہے, اس کی بات کریں تو اس میں علامہ اقبال کا نام آتا ہے, ابن خلدون, المروی, غزالی, یہ سارے جو اسلامک ماڈرن فلسفر ہے. اور اگر ماڈرن ویسٹرن فلسفر کی بات کریں تو اس میں جان لاک, ہوبیز, ایڈم اسمتھ, کارل مارکس, روسو, یہ وغیرہ یہ سارے نام آتے ہیں. تو یہ سارے جو ہے یہ ہم پولیٹیکل سائنس کی اسکوپ میں پڑھتے ہیں, مطلب کہ پولیٹیکل سائنس میں پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہے سوورینٹی. سوورینٹی جو ہے وہ حاکمیت کو کہتے ہیں یا اقتدار اعلیٰ. حاکمیت یا اقتدار اعلیٰ, تو اقتدار اعلیٰ. تو سوورینٹی بھی ہم پولیٹیکل سائنس میں پڑھتے ہیں. سوورینٹی جو ہے جو سب سے سپریم پاور ہوتا ہے, جو سب سے اعلیٰ جو درجہ ہوتا ہے, تو وہ ہم پولیٹیکل سائنس میں پڑھتے ہیں, جو کہ سوورینٹی ہے. انٹرنل سوورینٹی کیا ہے, ایکسٹرنل سوورینٹی کیا ہے, سوورینٹی جو ہے وہ اسٹیٹ کے لیے کیوں ضروری ہے. اگر سوورینٹی نہیں ہے تو اسٹیٹ وہ نہیں ہے, اسٹیٹ کی وجود نہیں ہے. تو سوورینٹی ہم پولیٹیکل سائنس میں پڑھتے ہیں. تو اسکوپ آف پولیٹیکل سائنس میں ہم نیکسٹ رائٹ, ڈیوٹیز اور لبرٹی کے بارے میں پڑھتے ہیں. پولیٹیکل سائنس جو ہے یہ ہمیں آگاہی دیتا ہے کہ ہمارے رائٹس کیا ہے, ہمارے ڈیوٹیز کیا ہیں, اور ہمیں کس طرح آزادی وہ ملک میں حاصل ہے. تو یہ ہم پولیٹیکل سائنس کی اسکوپ میں پڑھتے ہیں. نیکسٹ اس میں انٹرنیشنل ریلیشن, ایک ملک کا دوسرے ملک کے ساتھ وہ کیا تعلقات ہے, تو وہ بھی ہم پولیٹیکل سائنس کی اسکوپ میں پڑھتے ہیں. جس طرح ملک کے اندر وہ پولیٹکس کو وہ سمجھنا اور پڑھنا ضروری ہوتا ہے, تو ایک ملک کا دوسرے ملک کے ساتھ جو پولیٹکس ہوتا ہے اس کو بھی سمجھنا وہ ضروری ہے. ٹھیک ہے, تو وہ بھی ہم پولیٹیکل سائنس کی اسکوپ میں پڑھتے ہیں. اور اب تو جو آئی آر ہے, انٹرنیشنل ریلیشن ہے, یہ پولیٹیکل سائنس کا ایک سب فیلڈ بن چکا ہے, جس میں الگ سا اس میں بیس ہو سکتا ہے. نیکسٹ اس میں ہم پبلک ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ بھی ہم پولیٹیکل سائنس میں پڑھتے ہیں. اگر کہ ملک کے اندر جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ کس طرح چلائیں گے, چاہے وہ پرائیویٹ ہو یا پبلک ہو, تو وہ بھی ہم پولیٹیکل سائنس میں پڑھتے ہیں. نیکسٹ اس میں جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہے وہ بھی ہم پولیٹیکل سائنس کی اسکوپ میں پڑھتے ہیں. جیسے کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہے یہ ہر وقت جو ہے یہ موشن میں ہوتی ہے, اور اس کی وجہ سے یہ پولیٹیکل سائنس جو ہے یہ بھی موشن میں رہتا ہے. اور اب تو ماڈرن دور ہے, میڈیا ہے, تو اس کی وجہ سے تو اور بھی اس میں یہ موشنز اور ویریشنز آ گئے ہیں. تو اس لیے یہ پولیٹیکل ڈائنامکس وہ بھی ہم پولیٹیکل سائنس کی اسکوپ میں پڑھتے ہیں.